क्या इंडिया पाकिस्तान में नहीं आएगा चैंपियन ट्रॉफी 2025 के लिए? क्या होगा अगर इंडिया पाकिस्तान में नहीं आता और इंडिया कल अपना दूसरा T20 साउथ अफ्रीका से हार गया, 1-1 से बराबर हो गए, और इधर 22 साल बाद पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया में जाकर ऑस्ट्रेलिया की सीरीज जीत ली। तो क्या है इन सब सवालों के जवाब? तो बढ़ते हैं मेन टॉपिक की जानब। मैं हूं आपका दोस्त आप सुन रहे, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ZC नेटवर्क। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर देना। जो न्यूज़ ये आ रही है कि इंडिया गवर्नमेंट इजाज़त नहीं दे रही कि वो पाकिस्तान में नहीं आ सकती। अगर इंडिया पाकिस्तान में नहीं आती तो पाकिस्तान के जो PCB हैं, यानी कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने तो वाज़ह बोला हम हाइब्रिड मॉडल की तरफ नहीं जाएंगे, इंडिया नहीं आता तो ना आए। ये बोला पाकिस्तान के PCB ने। ICC का इवेंट है, आई नो, लेकिन जो बातें ये सुनने में आ रही हैं कि इंडिया नहीं आ रहा, तो ये थोड़ी सी हार्ट करती हैं दिल को, यानी कि हर्ट करती हैं। लेकिन ये क्या मामला है कि क्यों इंडिया नहीं आ रहा है? इंडियन गवर्नमेंट इजाज़त क्यों नहीं दे रही? पाकिस्तान की टीम तो इंडिया में गई थी, लेकिन इंडिया की टीम क्यों नहीं पाकिस्तान में आई? अगर इंडिया की टीम पाकिस्तान में नहीं आती तो हाइब्रिड मॉडल बनेगा या नहीं? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। लेकिन मोहसिन नकवी साहब ने तो वादा किया है कि मुझे इस चीज़ का पता ही नहीं था, तो हाइब्रिड मॉडल की तरफ नहीं जाएंगे हम पाकिस्तान में करवाएंगे। नो UAE, नो श्रीलंका वगैरह, कोई भी हाइब्रिड मॉडल नहीं बनेगा, लेकिन हम पाकिस्तान में करवाएंगे। लेकिन मेरे हिसाब से ना, जो इंडिया है उसको पाकिस्तान में आना चाहिए। हमने डिस्कस भी नहीं किया, यानी कि मोहसिन नकवी साहब ने बोला है कि हमने डिस्कस भी नहीं किया नो हाइब्रिड मॉडल, यानी कि हाइब्रिड मॉडल की तरफ तो जाना ही नहीं है। पाकिस्तान में ICC इवेंट हो रहा है, इसका मतलब पाकिस्तान में ही हो रहा है, साफ बात है। यानी कि पिछले वो ज़का अशरफ साहब थे, वो मान गए कि हम दुश्मन मुल्क जा रहे हैं, ये हो गया वो हो गया, और उन्होंने हाइब्रिड मॉडल पर भी मान गए। लेकिन मोहसिन नकवी साहब बोल रहे हैं हम इस बात को नहीं मानेंगे कि हम हाइब्रिड मॉडल की तरफ नहीं जाएंगे। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड चेयरमैन ज़का अशरफ पाकिस्तान में गए तो वैसे ही 2-3 माह के बाद कोई ना कोई चेयरमैन नवा आकर बैठ जाता है, वो और कुछ नहीं, बस यानी कि वो अपनी साइंस झाड़ कर चला जाता है और कुछ नहीं। उस बंदे ने बोला कि दुश्मन मुल्क जा रहे हैं, दुश्मन तो ये गवर्नमेंट ने बनाया, बंदे दुश्मन नहीं है एक दूसरे के, ये गवर्नमेंट की वजह से दुश्मन बने हैं और कुछ नहीं है। अब बात कर ली जाती है कि क्या इंडिया वाकई चैंपियन ट्रॉफी में हिस्सा नहीं लेगा? अगर इंडिया चैंपियन ट्रॉफी में हिस्सा नहीं लेता तो ब्रॉडकास्टर तो भाग जाएंगे, जैसे स्टार स्पोर्ट्स वाले सबसे बड़े ब्रॉडकास्टर तो वो ही हैं, तो वो भाग जाएंगे। अगर इंडिया नहीं आता ना तो पैसे जो इतने मिलने हैं ना वो इतने से रह जाएंगे, क्योंकि इंडिया जो नहीं आ रहा। अगर आपने पैसा कमाना है तो आपको हाइब्रिड मॉडल या किसी भी तरीके से इंडिया की सरकार को मनाकर इंडिया को पाकिस्तान में ले आएँ, हाइब्रिड में ले आएँ, यानी कि चैंपियन ट्रॉफी में किसी तरह भी लेकर आएँ, तो आपका पैसा दुगना बनेगा, ब्रॉडकास्टर भाग जाएंगे वरना। और यानी कि ICC पाबंदियाँ लगा देगी ना, यानी कि BCCI पर, कि हम उनको आपकी फंडिंग रोक देंगे, ये रोक देंगे, वो रोक देंगे, तो रोक ले। सब तकरीबन 80% के नज़दीक इंडिया, यानी कि इंडिया पे करती है यानी BCCI पे करती है ICC को, तो ICC यानी कि इंडिया का पैसा ही रोक देंगे तो रोक दें, कोई मसला नहीं होगा। यानी कि ICC का इवेंट है तो जाना मजबूरी पड़ेगा। लेकिन इंडिया गवर्नमेंट ने साफ बात बोल दी कि हम इंडिया में नहीं जाएंगे, क्योंकि इंडिया में नहीं, सॉरी, पाकिस्तान में नहीं आएंगे, क्योंकि पाकिस्तान एक सेफ मुल्क नहीं है। तो आप एक बार आकर चेक कर लें, सिक्योरिटी बहुत टाइट है। बाकी देखेंगे जो हो जाएगा, लेकिन ये बात बिला वजह बोलना बगैर आए कि सिक्योरिटी ठीक नहीं है, तो ये बात बिल्कुल गलत है। न्यूजीलैंड ने भी सिक्योरिटी का बोला था, उनकी सिक्योरिटी भी टाइट हो गई थी, आपको पता ही था ना, तो जब वो भागे थे सीरीज़ भी नहीं खेली। तो इन सब बातों का छोड़ते हैं, अब बात करते हैं पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में जाकर 22 साल के बाद हराया। पाकिस्तान के पेसर हारिस रऊफ शूम बाल निकल रही है, नसीम शाह, शहीन शाह, वो इन स्विंग डिलीवरीज, वो यानी कि कसाइम यूब के पीछे, यानी कि नो लुक शॉट, कोलैप्स करनी पड़ेगी इस बच्चे के लिए। इस बच्चे ने
یعنی کہ میچ وننگ اننگ 9 کھیلے. کل بھی اس نے اچھی کوئی 42 رنز کی اننگ کھیلی. عبداللہ شفیق بھی اچھی بیٹنگ کر رہے ہیں لیکن تھوڑا سا سٹرگل کرتے ہیں آ کر, لیکن اچھی بیٹنگ کرتے ہیں. پہلے میچ میں بھی فائٹ کیا, پاکستان نے ہارا. لیکن آپ چیک کر لیں انڈیا پریمیم کو ہرا رہے. کچھ لوگ بول رہے ہیں کہ انڈیا کی سی ٹیم کو ہرا دیا. بھائی جو دوسرا میچ رہا ہے اس میں تو آسٹریلیا جو ہے نا وہ پریمیم ہی تھی نا. سمتھ تھے, لبو شین تھے, آپ کے میکس ویل تھے, یہ یعنی کہ عام پلیئر تو نہیں ہیں. جو انگلش ہو گئے, پھر آپ کے فریزر تو چلو بچہ ہے مان لیا, ٹریوس ہیڈ نہیں ڈالا یہ آپ کی غلطی ہے. لیکن جو ٹیم تھی نا اسٹار کمنز ہزلے ووڈ پریمیم ٹیم ہے, عام ٹیم کو تو نہیں ہرایا پاکستان نے دوسرے میچ بھی. تو پاکستان کے لیے یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے, کنگریچ کروں گا پاکستان کو. اور اب اینڈ میں بات کر لی جاتی ہے انڈیا ورسز ساؤتھ افریقہ. ساؤتھ افریقہ تو چوکرز ہیں اور یہ ہمیشہ چوکرز ہی رہیں گے, یہ بات واضح ہے. اس بندے نے 124-25 رن کا یا پتہ نہیں کتنے کا اتنا, یعنی کہ 130 رن کا کو ٹارگٹ تھا, نہیں سوری 125 رنز کا ٹارگٹ تھا. جو بنتے ہوئے نے ساؤتھ افریقہ کی پوری ٹیم ڈھیر ہونے والی تھی, 7 وکٹ کے نقصان پر بنائے. اگر سوریہ کمار تھوڑی سی یعنی کہ کیپٹنسی ٹھیک کرتے ہیں نا, یعنی کہ بولنگ کے تھوڑے سے اوور سے یعنی کہ مینج کر کے چلتے, تو کنفرم انڈیا نے یہ میچ بھی جیت لینا تھا ساؤتھ افریقہ سے. انڈیا کے نے پہلے بلے بازی کی, سنجو سیمسن فلاپ ہوئے اور ابھیشیک شرما, تو جیسے لائن ہی لگ گئی وکٹوں کی. ہردک پانڈیا, تلک ورما اور پٹیل صاحب نے تھوڑی سی یعنی کہ کی کوشش, ٹیم کو سہارا دیا تو 124 رنز پر گئے. ان میں 45 بال پر 39 رنز کی اننگ کھیلی ہردک پانڈیا. سمجھ نہیں آ رہا یہ ون ڈے چل رہا ہے یا T20, کچھ سمجھ سے باہر ہی اننگ کھیل ڈالی اس بندے نے بھی. یعنی کہ سوریہ کمار فلاپ, ابھیشیک شرما فلاپ, سنجو سیمسن. ابھیشیک شرما تو جیسے یہ پاکستان کو بولتے ہیں نا بابر اعظم کو کہ یہ زمبابوے کے خلاف رنز بناتا ہے, تو اس بندے کی بھی ایک ہی سینچری ہے, وہ بھی زمبابوے کے خلاف. کسی بڑی ٹیم کے خلاف ہے کسی بندے کی سینچری یا کوئی 50 یا 20 سے اوپر بھی لگائے ہوئے ہیں. یہ سب IPL کے ٹلے ہیں. یہ ٹریوس ہیڈ نہیں سوری فریزر ہو گیا, یہ میکس ویل ہو گئے, یہ سب نا یعنی کہ وہ وہاں کے ٹلے ہیں اور کچھ نہیں ہیں. اور اب بات کر لی جاتی ہے یعنی کہ جو ورون چکرورتی ہے نا کمان بولنگ کی, اس بندے نے بڑے بڑے بھول جلٹا دیے. ہینڈرکس, ماکرم, جانشن, کلاسن اور ملر کو جو پہلی بال کا بولڈ مارا ہے نا, کمال اس بندے نے بولنگ کی. اپنے چکر وردیوں میں یعنی کہ چکر میں گھما کر رکھ دیا. اگر آپ وہاں پر اویش خان اور ارشدیپ سنگھ کی بجائے اکشر پٹیل, روی بشنوئی کے اوور تھوڑے سے بچا کر رکھتے ہیں. اکشر پٹیل نے تو صرف ایک اوور پھینکا, اگر آپ اس بندے سے اوور پھینکتے تو شاید کوئی کنڈیشن ہو سکتی, لیکن جو اویش خان اور ارشدیپ سنگھ نے تو قسم کھائی ہوئی ہے کہ چھکے چوکے ہی کھانے ہیں اور کچھ نہیں ہے. یعنی کہ تھوڑی سی کیپٹنسی لوز کی وجہ سے نا, سوریا کی وجہ سے ٹیم ہارے انڈیا. لیکن اگر وائی ناٹ اچھی کوشش کی ٹیم انڈیا نے, ہار گئی ہے ایک الگ بات ہے, ہار جیت میچ میں ہو جاتی ہے. پاکستان کے ساتھ بھی بہت سارا ڈاؤن فال رہا, لیکن اب تھوڑا سا یعنی کہ بیک کیا ہے پاکستان ٹیم نے. انگلینڈ کو ہرایا پاکستان میں جا کر, پھر آسٹریلیا میں جا کر آسٹریلیا کو پیل کر آئے. تو یعنی کہ تھوڑی سی نا پاکستان نے اپروچ بہتر کی ہے, لیکن انڈیا میچ جیت سکتی تھی. تھوڑا سا کیپٹنسی لوز کی وجہ سے میچ آ رہی. لیکن اور ادھر پاکستان کے کیپٹن رضوان صاحب نے بولا تھا میچ ہار جائیں لیکن فائٹ کریں گے انشاءاللہ اینڈ تک. اور آئی نو رضوان اچھا کیپٹن ہے, بالکل سیفی بھائی کی طرح یہ بھی اچھی کیپٹنسی کرے گا. تبھی تک کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. نہیں ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دینا, بیل آئیکن کو آل پر سیٹ کر دینا. اللہ حافظ.